पाकिस्तान में एक बीमारी इन्फ्लुएंजा का तकरीबन कई दिनों से जिक्र हो रहा है और बार बार निगरान वज़ीर सेहत और इसके अलावा मुख्तलिफ इदारे जो हैं वो इस हवाले से कह रहे हैं कि पाकिस्तान में इन्फ्लुएंजा जो है वो बहुत ज़्यादा फैला हुआ है। और इन्फ्लुएंजा के हवाले से मुख्तलिफ जो डॉक्टर्स हैं उनकी मुख्तलिफ राय है। और ख़ास तौर पर जो निगरान वज़ीर सेहत है उनका ये कहना है जो आजकल खुश्क सर्दी पड़ रही है और खुश्क सर्दी की वजह से नज़ला ज़ुकाम और बुखार हो रहा है। और जबकि कुछ एक्सपर्ट्स जो हैं वो इसको इन्फ्लुएंजा के साथ जोड़ रहे हैं। इस हवाले से कौमी इदारे सेहत NIH का कहना है कि पाकिस्तान भर में लोगों के बीमार होने का सबब इन्फ्लुएंजा की वबा है। और वो कहते हैं कि इन्फ्लुएंजा ए की सब टाइप H3N2 के नतीजे में पूरे मुल्क में लोग बीमार हो रहे हैं। यानी मौजूदा जो हम इस वक्त सर्दी में नज़ला ज़ुकाम बुखार और इसके सांस की बीमारियां देख रहे हैं उसमें ख़ास तौर पे जो नज़ला ज़ुकाम बुखार है वो इन्फ्लुएंजा से जोड़ा जा रहा है। और NIH के मुताबिक ही पाकिस्तान में कोविड-19 के केसेस की शरह 1% से भी कम है। हुकाम के मुताबिक पाकिस्तान भर से इन्फ्लुएंजा के हर हफ्ते हज़ारों केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं। बच्चों में नज़ला ज़ुकाम और बुखार RSV वायरस की वजह से हो रहा है। इन्फ्लुएंजा बूढ़े और कमज़ोर कुव्वत मुदाफ़त के हामिल अफराद के लिए ख़तरनाक हो सकता है। इस हवाले से माहिरीन ने मजीद ये भी कहा है कि पाकिस्तान में इस वक्त इन्फ्लुएंजा की वैक्सीन दस्तयाब नहीं। इन्फ्लुएंजा से बचने के लिए मास्क इस्तेमाल करें और हाथों को बार बार धोएं। इन्फ्लुएंजा होने की सूरत में एंटीबायोटिक अद्वियात का इस्तेमाल हरगिज़ न करें। ये मरासला जो है जारी हुआ है कौमी इदारा सेहत की जानिब से कि पाकिस्तान में इस वक्त जो नज़ला ज़ुकाम और बुखार चल रहा है वो इन्फ्लुएंजा है। इन्फ्लुएंजा क्या है? इन्फ्लुएंजा क्या वाकई इस वक्त जो बीमारी फैली हुई है जिसको नज़ला ज़ुकाम से जोड़ा जा रहा है क्या वाकई में वो इन्फ्लुएंजा ही है? और इसके अलावा वैक्सीन तो दस्तयाब नहीं, अब इन्फ्लुएंजा से कैसे बचा जा सकता है? इस हवाले से हमने निगरान वज़ीर सेहत डॉक्टर जमाल नासिर से बात की है। आगे चल के आपको सुनाएंगे कि वाकई सबसे पहले तो आपको ये बताएंगे इन्फ्लुएंजा क्या है और इन्फ्लुएंजा क्या वाकई पाकिस्तान में इन्फ्लुएंजा ही है या कुछ और है या इसको जोड़ा जा रहा है। इसकी सारी जो NIH की तरफ से जो रिपोर्ट जारी की गई है उस पर हम आगे जाकर बात करेंगे। यहाँ मैं आपको एक चीज़ बताना चाहती हूँ कि जो एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट के एक्सपर्ट हैं उनका ये कहना है कि जनवरी के अंदर शदीद सर्दी पड़नी है। जिस तरह के अभी इस वक्त हम देख रहे हैं सर्दी पड़ रही है और सर्दी पड़ने की वजह से जो बीमारियां हैं वो मज़ीद फैलेंगी। ख़ास तौर पे बच्चों में और बुज़ुर्गों में जो बीमार हैं उसके हवाले से भी एक्सपर्ट का यही कहना है कि बीमारियां ज़्यादा फैलेंगी। लोग जो हैं वो ख़ास तौर पे इसमें एहतियात करें बच्चों के हवाले से ख़वातीन के हवाले से, क्योंकि उनमें इम्यून सिस्टम जो है वो कम होता है, वो अपनी हिफाजत ज़्यादा करें। और जो बीमार हैं जो पहले ही से मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार हैं उनको वो भी मुतासर जो है वो कर सकता है। तो इसलिए इन दिनों में जब तक कि जनवरी में ये पूरा मौसम इसी तरह सर्द रहना है और फेब में जाकर मौसम चेंज हो जाएगा और सर्दी की शिद्दत जो है वो थोड़ी सी कम हो जाएगी, क्योंकि इन दिनों में 3 से 4 स्वेटर्स कोट आप इन दिनों में देख रहे हैं कि लाहौर के अंदर होता है और दिन और रात के औकात में इतनी सर्दी पड़ रही है कि आपको अगर अपने आप को बचाना है तो गर्म मलबूसात के बगैर जो है आप अपने आप को नहीं बचा सकते। तो इस लिहाज से अब क्या एहतियाती तदाबीर करनी है, इन्फ्लुएंजा जो है उसे कैसे बचा जा सकता है। पिछले दिनों मैंने आपको मुख्तलिफ एक्सपर्ट्स की राय भी सुनाई थी। जो डॉक्टर्स थे उन्होंने यही कहा कि ये वेदर सीजन आने से पहले आप फ्लू की वैक्सीन लगा लें। तो फ्लू की वैक्सीन तो पाकिस्तान में दस्तयाब नहीं है। क्या इस साल वैक्सीन ली नहीं गई? वैक्सीन क्यों नहीं ली गई? अगर ली गई थी तो किन लोगों को दी गई और ये कौन बनाता है, कहाँ से आती है? तो ये सारी तफसीलात अभी आपको हम डॉक्टर जमाल नासिर जो मैंने गुफ्तगू की है उनकी ज़बानी आपको सुनाते हैं। NIH की एक रिपोर्ट है जो कि कौमी इदारा सेहत है पाकिस्तान का, उसने एक रिपोर्ट जारी की कि पाकिस्तान में इन्फ्लुएंजा बहुत ज़्यादा फैला हुआ है, कोविड नहीं है और अगर है भी तो 1% है। इस वक्त निगरान वज़ीर सेहत डॉक्टर जमाल नासिर हमारे साथ हैं। हम उनसे सबसे पहले तो ये जानेंगे कि इन्फ्लुएंजा है क्या और होता किससे है। डॉक्टर साहब हमें बताएं कि इन्फ्लुएंजा क्या है। देखिए, इन्फ्लुएंजा एक वायरस की वजह से होता है और इसमें भी वही नज़ला ज़ुकाम खांसी बुखार जिस्म में दर्दें और बाज़ औक़ात नमूनिया, वही सारी अलामतें जो कि आपको कोविड की फॉर्म में भी मिलती थी लेकिन माइल्ड फॉर्म में है या नज़ला ज़ुकाम में मिल जाती हैं। और फिर वो डिपेंड करता है कि ये इन्फ्लुएंजा जो है वो बच्चों को हुआ है या बूढ़ों को हुआ है या उन लोगों को जिनमें इम्यूनिटी नहीं थी। अच्छा, इसमें सबसे बड़ी ये अवेलेबल है कि लोग अक्सर सवाल हमसे ये करते हैं कि फ़्लू वैक्सीन अवेलेबल नहीं है। आपको तो ये सवाल करना चाहिए था, वैसे मैं कह रहा हूँ। लेकिन इसका वजह यह है कि फ़्लू वैक्सीन बेसिकली इसकी 4 या 5 टाइप्स हैं और हर मर्तबा ये एक नई टाइप के साथ वायरस आता है।
تو وہ جو پرانی ویکسین ہوتی ہے اس کا اثر 1 سال کے لیے ہوتا ہے، اس کے بعد ایک نئی ٹائپ آتی ہے، پھر اس کی نئی ویکسین بنتی ہے اچھا وہ ویکسین بھی ایک خاص لمیٹڈ اماؤنٹ میں بنتی ہے، اور وہ بھی خاص جگہوں پہ سپلائی کی جاتی ہے۔ یہ نہیں ہوتا کہ بڑی اوپن قسم کی آپ کو، مثلا پہلے پاکستان میں جو ہے وہ 1 آدھ لاکھ وہ ہمیں بھی دے دیا کرتے تھے، لیکن اس دفعہ وہ بھی نہیں دی، اور جب کرونا ہوا تھا اس وقت بھی نہیں دی تھی۔ تو یہ جو ویکسین ہے یہ ہر سال نئی آتی ہے۔ یہ جو لوگوں کا ذہن ہوتا ہے نا کہ جی کرونا مارکیٹ سے ویکسین غائب ہو گئی ہے، فلو کی مل نہیں رہی ہے، اس کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ یہ لمیٹڈ سپلائی میں آتی ہے، اور پھر اس کو جو ہے انڈر کنٹرول جو ہے وہ دیا جاتا ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ تو ہو گیا کہ فلو کی ویکسین اس سال نہیں آئی، کیا گورنمنٹ کی طرف سے کوئی لاپرواہی ہوئی ہے؟ بیرون ملک سے آنی ہوتی ہے، ہمارے ملک میں بنتی نہیں ہے، تو چاہے اور میڈیسن شارٹ ہوئی ہوئی، یہ بھی جان بوجھ کے کر دیا گیا؟ نہیں میں نے آپ کو بتایا نا کہ یہ فلو ویکسین جو ہے یہ ایک اماؤنٹ میں آتی ہے، لیکن پچھلے سال میں یہ ہوا کہ میرا خیال ہے کہ یہ جتنی آئی وہ بھی استعمال نہیں ہوئی، تو کمپنیوں کو نقصان ہوا، تو انہوں نے کیونکہ لوگ اس کو بھی ایک نزلہ زکام کا وائرس سمجھتے ہیں، تو اس پہ ویکسین پہ پیسے خرچ کرنا نہیں چاہتے، تو اس لیے شاید انہوں نے اس دفعہ نہیں منگائی۔ اور یا یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے کہ فلو ویکسین بنی تھوڑی ہو جہاں سے بنتی ہے، اور انہوں نے ہمیں نہ ابھی دی ہو۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ انفلوئنزا جیسے آپ نے ابھی، تو جب نزلہ زکام ہو جائے تو عام لوگوں کو کیا کرنا چاہیے؟ احتیاطی تدابیر کیا اختیار کرنی چاہیے؟ کیا اس کی کوئی اینٹی الرجی میڈیسن یوز کریں؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ انفلوئنزا نہ کریں، تو میں یہ میسیج دینا چاہتا ہوں کہ یہ بھی سن نزلہ زکام کا ہے، اور جیسے نزلہ زکام ہے، کرونا ہے، سارس ہے، مرس وائرس ہے، اور پلس یہ انفلوئنزا وائرس ہے، ان سب کی ایک ہی احتیاطی تدابیر ہے کہ ماسک اگر ایک بار گھر میں آ جائے، کیونکہ بڑی تیزی سے لگتا ہے، یہ ہائیلی کنٹیجیس ڈیزیز ہے، بہت تیزی سے ایک دوسرے کو لگتی ہے، تو اس میں بہتر یہی ہے کہ ماسک کا استعمال کر لیں، کوشش کریں اگر جس کو ہوا اٹیک ایکیوٹ فیز میں 1 آدھ دن علیحدہ کمرے میں رہ لے تو بہتر ہے، اور جس کو ہو گیا ہے اس کو بوڑھے اور چھوٹے بچوں سے دور رکھیں، یعنی محبت میں آپ بچوں کو گلوں لگائیں، کیونکہ یہ وائرس ایک بار بچوں کو لگ جائے تو وہاں ضرور نقصان پہنچا سکتا ہے۔ باقی جو اگر نزلہ زکام وائرس ہے، آپ کوئی پیناڈول الرجی لے لیں، عموماً یہ ٹھیک ہو جاتا ہے، لیکن اگر آپ کو لگے کہ آپ کا بخار ٹھیک نہیں ہو رہا اور انفلوئنزا جو ہے یا آپ کو تنگ کر رہا ہے، تو اس صورت میں ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ تو ہو گیا کہ میڈیسن وغیرہ بھی یوز کر لیں یا اینٹی الرجک ہوگی اور اب ماسک بھی پہن لیں، تو مجھے یہ بتائیں، جو NIH نے کہہ دیا کہ پاکستان میں انفلوئنزا پھیلا ہوا ہے، تو یہ کیسے اس نے اور کس یعنی ٹیسٹوں کی رپورٹس کے بارے میں، اور کوئی اعداد و شمار تو بتایا ہی نہیں ہے، کس طرح کہہ دیا اس نے؟ بالکل میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں، کیونکہ انفلوئنزا وائرس کا جو ٹیسٹ ہے وہ عام اویلیبل نہیں ہے، یا تو ہونا کہ جی آپ بڑی بڑی لیبارٹریوں کے پاس موجود ہے اور وہاں سے آپ نے ڈیٹا اکٹھا کیا اور پھر آپ کہیں کہ یہ ہے، اور اگر آپ نے رینڈم خود 100 سیمپل لے کے اور ریزلٹ کر دیا تو یہ 25 کروڑ کی آبادی میں مناسب نہیں ہے یہ بات۔ تو یہ جب اس کا ٹیسٹ ہی مارکیٹ میں اویلیبل نہیں ہے تو یہ اس کا جواب NIH دے سکتا ہے کہ کتنے پیشنٹ آئے تھے، کہاں ٹیسٹ ہوئے تھے، کتنے ٹیسٹ کیے گئے تھے، کس طریقے سے کیے گئے تھے، اس کا جواب تو آپ کو NIH ہی دے گا۔ میرے حساب میں ایسی کوئی بات نہیں۔ یعنی کہ پاکستان میں انفلوئنزا نہیں ہے، یہ سردی نہیں، کی دو وجہ باتیں سے؟ مختلف کر دی آپ نے۔ اب نہیں تو میں یہ نہیں انفلوئنزا کہہ نہیں رہا ہے کہ تو پھر کیا ہے؟ نہیں، میں نے یہ نہیں کہا، میں نے کہا اتنا مکس ہو چکا۔ آپ نے کبھی سنا آج تک نزلہ زکام وائرس کا ٹیسٹ ہوا؟ نہیں ہوتا نا۔ میں وہ کہہ رہا ہوں کہ موجود ہوگا، لیکن اتنا مکس ہو چکا ہے نزلہ زکام کہ اس مریض کو یہ کہنا کہ اس کو انفلوئنزا ہو گیا وہ بڑا مشکل ہے، اور نہ ہی آپ کے پاس ٹیسٹ کی کوئی فیسلٹی عام مارکیٹ میں اویلیبل ہے، تو آپ کس طرح کہیں گے کہ اس کو؟ میں نے یہ نہیں کہا کہ انفلوئنزا نہیں ہے، میں نے یہ بھی نہیں کہا آپ کو کہ کرونا شاید نہیں ہوگا، لیکن یہ اب ایک نزلہ زکام کا وائرس بنا ہوا ہے، اس کو روٹین میں ڈیل کریں، گھبرانے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب کا کہنا ہے، ڈاکٹر جمال ناصر، جیسے ان کی آپ نے ابھی گفتگو جانی، اور وہ ہمیشہ سے ایک اچھا ہی میسج دیتے ہیں، اور وہ شہریوں کو یہی میسج دے رہے ہیں کہ نزلہ زکام موسم کی وجہ سے ہو رہا ہے، تو آپ گھبرائیں نہیں، پریشان نہیں ہوں۔ ایک تو ماسک کا استعمال کریں، کیونکہ یہ نزلہ زکام اس طرح سے ہے کہ ایک سے عام روٹین میں بھی کہ کوئی آپ کے پاس بیٹھ کر چھینکے گا بھی تو آپ کو چھینکیں آنا شروع ہو جائیں گی، تو یہ بالکل ویسا ہی ہے، اس سے ڈرے نہیں، گھبرائیں نہیں، بلکہ احتیاط کریں، تو آپ کی پوری فیملی اور خود بھی آپ اس فلو سے اور نزلہ زکام سے محفوظ رہ سکیں۔